आदाब से मैं हूं सफीउल्लाह। आप देख रहे हैं 4TV खबरनामा। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। नीति आयोग में चीफ मिनिस्टर्स के 3 सब ग्रुप्स की तश्कील का ऐलान। तातीलात के दौरान स्कूल्स में बैतुल खला की तामीर। अप्रैल से बरखी शरहों में इजाफे के कवी इम्कानात। खसारे को कम करने के लिए अवाम पर बोझ डालने की तैयारियां। दौरे मुंबई के दौरान अकबरुद्दीन ओवैसी के ग्रुप मीटिंग्स। इत्तेहाद के जरिए मिली मसाइल की यकसुई का मशवरा। तरक्याती कामों के लिए हर असेंबली को 1.5 करोड़ का बजट मख्तस किए जाने के बावजूद कोई पेशरफ्त नहीं। और सर्दी में कमी के बावजूद स्वाइन फ्लू का खतरा बरकरार। इतवार को एक और मौत। और अब खबरें तफसील से। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने मनसूबाबंदी कमीशन की जगह कायम किए गए इदारे नीति आयोग में चीफ मिनिस्टर्स के 3 सब ग्रुप्स की तश्कील का ऐलान किया है और तमाम रियासतों से कहा है कि वो आयोग के तहत 2 टास्क फोर्स कायम करें। एक सब ग्रुप मरकज की स्पॉन्सर करदा स्कीमों का जायजा लेगा तो दूसरा ग्रुप इंसानी सलाहियतों को फरोग देने के सिलसिले में सिफारिशात पेश करेगा और तीसरा इदाराजाती मैकेनिज्म हर फैसले का काम अंजाम देगा। नीति आयोग गवर्निंग काउंसिल की पहली मीटिंग से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि एक टास्क फोर्स गुर्बत के इंसदाद और रियासतों में ज़राअत की तरक्की पर तवज्जो मरकूज करेगा। वज़ीर-ए-आज़म ने रियासतों पर जोर दिया है कि स्कूल की तातीलात को बैतुल खला की तामीर व मरम्मत के मौके के तौर पर इस्तेमाल करें ताकि हर स्कूल में बैतुल खला की तामीर का निशाना पूरा हो सके। मीटिंग के बाद मरकजी वज़ीर फिनांस अरुण जेटली ने बताया है कि रियासती वज़रा आला ने 66 मरकजी स्कीमों को जारी रखने का मशवरा दिया है। उन्होंने कहा है कि रियासतों के ताउन से ही स्वच्छ भारत अभियान और जन धन योजना प्रोग्राम्स कामयाब हुए हैं। उन्होंने बताया कि 2015 के तहत इजलास के दौरान नीति आयोग पर भी मुबाहस होंगे। रियासत तेलंगाना में अप्रैल के माह से बरखी शरहों में इजाफा किया जाएगा। ज़राए के मुताबिक हुकूमत इस सिलसिले में बहुत तेजी के साथ अपने कदम बढ़ा रही है। वज़ीर आला के दिल्ली दौरे के दौरान बरखी शरहों में इजाफे की रिपोर्ट वज़ीर आला को पेश की गई है। इतलात के मुताबिक 5.75% बरखी शरहों में इजाफा किया जा सकता है। रिपोर्ट के मुताबिक 100 यूनिट बरखी खर्च करने वालों पर कोई बोझ नहीं डाला जाएगा। रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि 7,800 करोड़ के खसारे को कम करने के लिए अवाम पर 1,079 करोड़ का बोझ डालने के लिए पूरी तैयारी की जा रही है। इस मामले में मज़े की बात यह है कि कीमतों में इजाफे से मुतालिक बरखी डिस्कॉम्स को अभी इसकी इत्तला नहीं दी गई है। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव सियासी तौर पर मुस्तकम होने के लिए जहां दीगर पार्टियों के तजुर्बेकार कायदीन को पार्टी में शामिल कर रहे हैं, वो इंतजामिया पर अपनी गिरफ्त बरकरार रखने के लिए इंटेलिजेंस सेल का इस्तेमाल कर रहे हैं। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आला सेक्रेटरीट या फिर पार्टी दफ्तर में हुकूमत की कारकर्दगी के बारे में जो राय दी जा रही है उसको इंटेलिजेंस के खुसूसी सेल के जरिए पल पल की खबर वज़ीर आला को दी जा रही है। इस सेल के काम करने से वज़रा और MLA भी मुतरिक हो चुके हैं क्योंकि वज़ीर आला सेक्रेटरीट में जारी पैरोकारी और वज़रा से मुलाकात करने वालों की तफसीलात भी हासिल कर रहे हैं। पता चला है कि इस सेल को मज़ीद मुस्तकम बनाने के लिए वज़ीर आला रिटायर्ड पुलिस मुलाजिमीन की खिदमात हासिल कर रहे हैं। अजीम तर बल्दिया हैदराबाद कॉरपोरेशन के इंतखाबात के ऐलान से कबल ही सियासी सरगर्मियों का आगाज हो चुका है। TRS पार्टी ने पहले ही ऐलान किया है कि वो इस बार कॉरपोरेशन पर गुलाबी परचम लहराएगी। दूसरी तरफ कांग्रेस पार्टी भी कॉरपोरेशन पर कब्जा करने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रही है।
इन दोनों जमातों को अगर कॉरपोरेशन पर कब्जा करना हो तो मुस्लिम वोट हासिल करना ज़रूरी है। दोनों सियासी जमातें इस सिलसिले में अपनी अपनी तैयारियों में मसरूफ़ हैं। मजलिस ने पहले ही कांग्रेस से मुफाहमत करने से इनकार कर दिया है। उसके बाद कांग्रेस हैदराबाद के मुख्तलिफ मुस्लिम तंजीमों के साथ इतिहाद के रास्ते तलाश कर रही है। उधर टीआरएस भी बीजेपी के साथ हाथ मिलाने पर गौर कर रही है, लेकिन इनसे मुफाहमत के बाद ही वो कॉरपोरेशन पर गुलाबी परचम लहराने के मकसद को पूरा करने में नाकाम होने के खदशे ने परेशान कर रखा है। पार्टी सतह पर टीआरएस पार्टी तनहा मुकाबला करने का फैसला कर चुकी है और जीएचएमसी में 5 लाख इब्तिदाई रुकनियत और 1,20,000 सरगर्म कारकुनों की रुकनियत को यकीनी बनाने के लिए इकदाम कर रही है। टीआरएस आज नहीं तो कल बीजेपी से मुफाहमत करेगी, ताहम इसका ऐलान जीएचएमसी इंतखाबात से पहले किया जाए या बाद में, इस तजस्सुस का शिकार बनी हुई है। बीजेपी से खुरबत बढ़ाकर मुसलमानों को 12% तहफ़्फ़ुज़ात के वादे के जरिए गुमराह किया जा सकता है। क़ायद मजलिस अकबरुद्दीन ओवैसी के मसरूफ़ तरीन दौरे मुंबई के दौरान मुख्तलिफ प्रोग्रामों का सिलसिला जारी है। दूसरे दिन यानी इतवार को भी अकबर ओवैसी ने गवंडी, कुरला और बाइकला के जोगेश्वरी, मोमिन नगर के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया। मजलिस की जानिब से कायम किए गए मेडिकल कैंप्स का इफ्तिताह अंजाम दिया और कई ग्रुप मीटिंग्स से भी खिताब किया। उन्होंने कहा कि शहरियान मुंबई ने अपने वालेहाना चाहत और मजलिस पर एतमाद करते हुए मजलिस को वोट के जरिए जो कर्ज दिया है उसे मजलिस अवामी व मिली मसाइल पर अपनी बेबाक नुमाइंदगों के जरिए अदा करेगी। उन्होंने अवाम को मुतहद रखने का मशवरा देते हुए कहा है कि इत्तेहाद की ताकत से ही मिली मसाइल हल किए जा सकते हैं। मुंबई में हजारों अफराद क़ायद मजलिस से मुलाकात और उन्हें देखने के लिए मुंतजर देखे गए। उनके हमरा अरकान असेंबली अहमद बलाला और वारिस पठान भी मौजूद थे। गौर से देखो कि आज यहाँ पे कैसे कैसी बातें हैं, कैसे कैसे रोजाना बयानबाजियां होती हैं। खैर, जब जलसे होंगे तो उस पर तफसीली इज़हार ख्याल करूँगा, लेकिन आपसे मैं यही कहूँगा कि वक्त के अहम तरीन तकाज़े को ये समझिए कि हमारा इत्तेहाद ही हमारी ताकत बनेगा, हमारा इंतशार हमारी कमजोरी का बाइस होगा। तादाद मायने नहीं रखती, चाहे वो बदर का मैदान हो, तादाद कम थी, लेकिन तादाद ने हमको ऐसे हालात में नहीं पहुंचाया। लेकिन आज हमको सोचना है कि बात करे कि यही बात आती है कि भाई हम कम हैं, हमारी तादाद कम है। मेरे भाई, तादाद मायने नहीं रखती, अगर कोई मायने रखता है तो वो ईमान रखता है। तो ईमान कहते हैं, अपने ईमान को मजबूत करो,
अपने अल्लाह को बनाए रखो, नमाजों के पाबंद बनो, कुरान को पढ़ो, सुन्नत रसूलुल्लाह पे अमल करो, यतीमों यसीरों का सहारा बनो, बेवाओं की मदद करो, गरीबों की मदद करो, मजलूम की मदद करो, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला खुद तुम्हारी मदद करेगा, तुम्हारे अंधेरे जिंदगियों में नए उजालों को लाएगा। मशकूर हूँ कि आपने पहली मर्तबा इंतखाबात में हम आए, खड़े रहे। कई लोग आते हैं, कई बातें करते हैं, लेकिन हम भी पहली मर्तबा आए थे, पहली बार आप हमको सुन रहे थे, लेकिन आपने हमारी बातों को सुना और हमको वोट दिया, और आज सारा हिंदुस्तान हैरत में है, परेशान है। सिर्फ 15-20 दिन में ये लोग हजारों लाखों वोट कैसे लेंगे? आपकी सारी कम्युनिटी का, दूसरे मुसलमान भाइयों का भी, कि आप सब ने हमारा ताउन किया। अब्दुल हमीद साहब के इलेक्शन में उनका मेहनत की, अपना वोट दिया, हम एहसानमंद हैं आपके। और ये भी कहूंगा कि हम आपके कर्जदार, और हम आपके इस कर्ज के बोझ को आपकी आवाज बनकर, आपके हक के लिए जिद्दोजहद कर हम आपके इस फर्ज को अदा करें। हम आपको कभी शर्मिंदा नहीं करेंगे। आपके मसाइल के लिए हम दूर हैं तो उसका मतलब नहीं कि हम बहुत दूर हैं, नहीं मेरे भाई, उस दूरी से बढ़कर एक बहुत मजबूत रिश्ता है आपका हमसे और हमारा आपसे, और वो रिश्ता है तो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। और वो रिश्ता मुझे आपसे जोड़ता है और आपको मुझसे जोड़ता है। वो रिश्ता मुझको आप पर हक देता है, आपको मुझ पर हक देता है, और ये हक है, रहती दुनिया तक हक है, और इस हक को कोई नहीं छीन सकता। और हक यही है कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। अल्लाह हम सबको एक बनाए, एक बनाए, हम सबको मुनज़्ज़म रखे, मुत्तहिद रखे। तेलंगाना हुकूमत के 8 माह गुजर जाने के बावजूद भी असेंबली हल्क़े-जात में तरक्याती कामों का आगाज नहीं हो पाया है, जबकि हुकूमत ने बजट में हर असेंबली हल्के के लिए 1 करोड़ 50 लाख रुपए का बजट मख्तस किया था, लेकिन अब तक किसी भी MLA को 1 रुपया भी जारी नहीं किया गया, और न ही इस सिलसिले में हुकूमत की जानिब से कोई पेशरफ नहीं हुई है। ये फाइल CMO दफ्तर की जीनत बनी हुई है। ज़राए के मुताबिक हुकूमत का कहना है कि असेंबली हल्कों की तरक्की के लिए जामे मनसूबाबंदी की ज़रूरत है, इसके बाद ही इस फंड्स को खर्च करने के लिए रहनुमाना खतूत वज़े किए जाएंगे, लेकिन ये कब होगा इसका पता नहीं। कामयाब अरकान असेंबली ने इंतखाबात के दौरान अवाम से जो वादे किए हैं उनको पूरा करने से कासिर है, जबकि जारिया मालियाती साल ख़त्म होने के लिए सिर्फ 50 दिन ही बाकी है। मरकजी हुकूमत ने नई पेशकश करते हुए कहा है कि दौलतमंद तबका गैस सब्सिडी से दस्तबरदारी इख्तियार करे तो मजीद गरीब अवाम को गैस फ्राहम की जा सकती है। मरकजी हुकूमत ने तमाम रियासतों को इस सिलसिले में एक मकतूब रवाना किया है। मरकज का कहना है कि दौलतमंद तबका उसके लिए आगे आकर कौम की तरक्की में हिस्सेदार बने। अगर ये तबका सब्सिडी से दस्तबरदार हो जाए तो मजीद गरीब अवाम को गैस फ्राहम की जा सकती है, क्योंकि मुल्क में 36% आबादी गैस से महरूम है। सर्दी कम होने के बावजूद स्वाइन फ्लू का खतरा बरकरार है, जबकि माहिरीन का कहना था कि सर्दी की लहर की कमी के बाद यह वायरस कमजोर पड़ जाएगा। ताहम इस मर्ज में कोई कमी नहीं हुई है। हुकूमत की तरफ से मुख्तलिफ इक़दामात के बावजूद अमवात का सिलसिला जारी है। स्वाइन फ्लू से तेलंगाना में इतवार को एक और खातून की मौत हो गई। गांधी हॉस्पिटल सिकंदराबाद में इस वायरस से एक हामिला खातून की मौत हुई है। इस खातून का ताल्लुक जिले नलगुंडे से है। वो 2 दिन से गांधी हॉस्पिटल में ज़ेर इलाज थी। इतवार के रोज इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। नलगुंडे में स्वाइन फ्लू के 2 मुस्बित केसेस भी सामने आए हैं। तेलंगाना में जनवरी से अब तक 769 केसेस सामने आए हैं। गांधी हॉस्पिटल में ताहाल 34 अमवात स्वाइन फ्लू से हो चुकी हैं। इसी दौरान महकमा सेहत व खानदानी बहबूद के सेक्रेटरी ने बताया कि खून के 90 नमूनों की जांच की गई है, जिसमें से 30 पॉजिटिव पाए गए हैं।
عوام کو مشورہ دیا گیا ہے کہ وہ احتیاطی تدابیر کا سلسلہ برقرار رکھیں۔ بائیں بازو کی جماعت سی پی آئی ایم کی جانب سے چیسٹ ہاسپٹل اور سیکریٹریٹ کو منتقل نہ کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے احتجاج کیا گیا۔ اس موقع پر احتجاجی جو اپنے ہاتھوں میں پلے کارڈز لیے ہوئے تھے انسانی زنجیر بنا کر احتجاج کیا۔ احتجاجیوں نے میڈیا کو بتایا کہ چیسٹ ہاسپٹل کو وقار آباد منتقلی دور دراز سے علاج کے لیے آنے والوں کو تکلیف دہ ہوگی۔ انہوں نے بتایا کہ علاج کے لیے شہر میں تمام سہولتیں دستیاب ہیں۔ اس موقع پر سی پی آئی ایم کے اسسٹنٹ سیکریٹری رمیش بھی موجود تھے۔ رکن پارلیمنٹ نظام آباد کویتا نے کہا ہے کہ کے جی تا پی جی مفت لازمی تعلیم کے انقلابی نظریے کے اصول کی طرف تلنگانہ حکومت پیش رفت کر رہی ہے۔ انہوں نے مری چنا ریڈی ہیومن ریسورسز ڈیولپمنٹ انسٹیٹیوٹ میں یوتھ اسمبلی سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کے جی تا پی جی مفت تعلیم وزیر اعلیٰ کے ذہن کی اختراع ہے، جس سے سرکاری خزانے پر کافی بوجھ پڑے گا، لیکن پسماندہ اور نوجوانوں کے لیے یہ ایک اچھا قدم ہے۔ انہوں نے کہا کہ جنسی مساوات کو یقینی بنانے اور خواتین کو با اختیار بنانے کے لیے بھی ریاستی حکومت اقدامات کر رہی ہے۔ خواتین اور لڑکیوں کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کے واقعات کو روکنے کے لیے شی ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ تلنگانہ کے ہر ضلع ہیڈ کوارٹر میں نربھے سینٹر قائم کیا جائے گا، جہاں متاثرہ خواتین کی کونسلنگ کی جائے گی اور انہیں قانونی اور طبی امداد بھی مہیا کروائی جائے گی۔ مجلس کے جنرل سیکرٹری اور رکن اسمبلی چارمینار احمد پاشا قادری نے نور خان بازار ڈویژن کا دورہ کرتے ہوئے عوامی مسائل کا جائزہ لیا۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے احمد پاشا قادری نے بتایا کہ قبرستان کے احاطے کی دیوار کی تعمیر کے علاوہ قبرستان میں عرصے دراز سے پڑی ہوئی مٹی کو صاف کروا دیا گیا ہے۔ انہوں نے عوام سے اپیل کی ہے کہ اپنے مسائل مجلس سے رجوع کرے۔ اس موقع پر سابق مقامی رکن بلدیہ ریاض الحسن آفندی بھی موجود تھے۔ مینار اسمبلی حلقے کے بلدی ڈویژن نور خان بازار علاقے میں آج ایک سن فلو کے کیمپ کا افتتاح ہوا اور یہاں پر بلدیہ کے کاموں کا بھی معائنہ کیا گیا، خصوصاً ایک قبرستان کی دیوار کا، اس کے قبرستان کی صفائی کا ایک عرصے دراز سے یہاں کے لوگوں کی شکایت تھی۔ ہمارے کارپوریٹر ریاض الحسن افندی صاحب کی خصوصی دلچسپی پر قبرستان کا تحفظ ہوا، دیوار کا کام بھی مکمل ہوا اور مزارات بھی آج دکھ رہے ہیں، ورنہ لاریوں سے مٹی پڑی تھی مزارات کے اوپر، قبروں کے اوپر، اس کی صفائی کر کے اس کی حصار بندی کے ذریعے اس کا تحفظ کیے، اس کی حفاظت کیے۔ اسی نوعیت کے اور بھی کام آگے مسجد تہباز خان پورے کے پاس بھی ارادہ ہے، وہاں کے لوگوں سے مشورہ کر کے ان کی اجازت سے وہاں کی قبرستان میں ٹائلز بچھانے کا کام ہے اور وہاں کی حصار بندی۔ نور خان بازار بلدی ڈویژن میں اور بھی ترقیاتی کاموں کا سلسلہ جاری ہے، وقتاً فوقتاً ہم اس کا افتتاح کریں گے، معائنہ کریں گے۔ نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی صدر مجلس رکن پارلیمنٹ کی ہدایت پر بلدی برقی آب رسانی کے مسائل کو حل کروانے کی جدوجہد مسلسل جاری ہے۔ وزیر تعلیم کے سری ہری نے کہا ہے کہ صدر پی سی سی پنل لکشمیا کمیشن ایجنٹ کا کام کر چکے ہیں۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ سابق چیف منسٹر وائی ایس آر کے دور میں وہ وائی ایس آر اور کانٹریکٹرز کے درمیان کمیشن ایجنٹ کی طرح کام کر چکے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وہ چندرا بابو نائیڈو کی کابینہ میں کام کر چکے ہیں۔ چندرا بابو نائیڈو صرف سیاسی مفاد کے لیے کام کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کے سی آر عوام کے لیے کام کر رہے ہیں، اس لیے پارٹی کارکنوں کو چاہیے کہ حکومت کے پروگراموں کو عوام تک لے جائے۔ جو محنت سے کام کرے گا وہ نامزد عہدوں کا حقدار ہوگا۔ تلنگانہ کے وزیر ٹی ناگیشور راؤ نے کہا ہے کہ کانگریس پارٹی کی وجہ سے ہی تلنگانہ میں پسماندگی کا اضافہ ہوا ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ٹی آر ایس حکومت کے مختلف ترقیاتی کام کانگریس کو ہضم نہیں ہو پا رہے ہیں، اس لیے حکومت کے خلاف کانگریس احتجاج کر رہی ہے۔ انہوں نے کانگریس پارٹی سے سوال کیا کہ انہیں احتجاج کی وجہ کے بارے میں وضاحت کرنی چاہیے اور کہا کہ پی سی سی صدر پنل لکشمیا کی وجہ سے ہی تلنگانہ کو ملنے والے پانی کا نقصان ہوا ہے۔ تلنگانہ کی ترقی کے لیے عوام میں جو امیدیں لگا رکھی ہے اس پر کانگریس پارٹی پھیرنا چاہتی ہے۔ کانگریس کے رکن کونسل پی سدھاکر ریڈی نے کہا ہے کہ کے ٹی آر ایک بچے کی طرح بات کر رہے ہیں۔
میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ KCR، چندرا بابو نائیڈو اور جگن کو سیاسی زندگی دینے والی کانگریس پارٹی ہی ہے۔ اس پارٹی کے خلاف ریمارکس کرنے سے پہلے انہیں غور کرنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ کون سا وزیر کس کے ساتھ کیا معاہدہ کر رہا ہے، بہت جلد اس کا خلاصہ کیا جائے گا، اور کہا کہ TRS پارٹی نے جیو 13 کی مخالفت کی تھی، لیکن اقتدار میں آنے کے بعد وہ اسی جیو کے تحت کانٹریکٹرز کو فائدہ پہنچانے کے لیے ایکسلشن فیس کے ذریعے عوام پر 6 تا 8 کروڑ روپے کا بوجھ عوام پر ڈالنا چاہتی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ برقی شرحوں میں اضافے پر بھی حکومت غور کر رہی ہے۔ ان سب کے خلاف کانگریس پارٹی احتجاج کرے گی۔ مجلس کے جنرل سیکرٹری اور رکن اسمبلی احمد پاشا قادری نے مغلپورے کے مشہور و معروف تعلیمی ادارے جامعۃ المومنات کی طالبات میں سوائن فلو کی دوا تقسیم کی۔ اس موقع پر جامعہ کے ذمہ داروں مشتاق قادری موجود تھے۔ اس کے علاوہ انہوں نے نورخان بازار ڈویژن کے علاقے میں بھی سوائن فلو کی دوا تقسیم کی۔ اس موقع پر سابق رکن بلدیہ ریاض الحسن آفندی بھی موجود تھے۔ وٹے پلی کے علاقوں میں بھی مجلس کی جانب سے ایک میڈیکل کیمپ کا اہتمام کیا گیا، جہاں ڈاکٹرز نے مریضوں کا مفت معائنہ کرتے ہوئے ان میں دوائیں تقسیم کی۔ اس موقع پر سوائن فلو کی ادویات تقسیم کی گئیں، جس سے مقامی افراد نے کثیر تعداد میں استفادہ کیا۔ اس موقع پر سابق اراکین بلدیہ محمد سلیم اور محمد مبین موجود تھے۔ بولکپور ڈویژن میں بھی ایک ہیلتھ کیمپ منعقد کیا گیا۔ مجلس کے جنرل سیکرٹری احمد پاشا قادری نے افتتاح انجام دیا، جہاں ڈاکٹرز نے مریضوں کا مفت معائنہ کرتے ہوئے دوائیں تقسیم کی۔ اس موقع پر مجلس کے ابتدائی صدر محمد شریف بھی موجود تھے۔ فرقے بواہر کے پیشوا سیدنا برہان الدین کے 104ویں یوم پیدائش کے موقع پر ایک ریلی کا اہتمام کیا گیا۔ یہ ریلی لال ٹیکری علاقے سے نکالی گئی، جس میں پلے کارڈز کے ذریعے زندگی کے مختلف پہلوؤں کے علاوہ سوچھ بھارت پروگرام کو بھی اجاگر کیا گیا۔ DCP سینٹرل زون کملاسن ریڈی کی نگرانی میں ریڈ ہلز کے علاقے میں تلاشی مہم کا آغاز کیا گیا، جس میں پولیس نے 62 موٹر سائیکلز اور 2 کاروں کو اپنی تحویل میں لے لیا ہے، جن کے پاس ضروری دستاویزات نہیں ہیں۔ اس کے علاوہ پولیس نے ایک موٹر سائیکل سوار کے پاس سے زائد از 300 گڑمبے کے پیکٹس بھی ضبط کر لیے ہیں۔ کاسو برہمانند ریڈی پارک میں اتوار کی صبح آگ لگ گئی۔ جرنلسٹ کالونی کے قریب اس پارک میں درختوں کو اچانک آگ لگنے کا واقعہ پیش آیا، جس سے شعلے بھڑک اٹھے۔ اس وقت چہل قدمی کرنے والے افراد میں خوف کی لہر دوڑ گئی۔ ان افراد نے آتش فروغ عملے کو اس کی اطلاع دی، جس کے بعد فائر بریگیڈ کے عملے نے وہاں پہنچ کر آگ پر قابو پایا۔ اس واقعے میں کسی جانی نقصان کی کوئی اطلاع نہیں ہے۔ آگ لگنے کی وجہ معلوم نہ ہو سکی۔ آخر میں سرخیاں ایک بار پھر۔ نیتی آیوگ میں چیف منسٹرز کے 3 سب گروپس کی تشکیل کا اعلان۔ تعطیلات کے دوران سکولز میں بیت الخلاء کی تعمیر۔ اپریل سے برقی شرحوں میں اضافے کے قوی امکانات۔ خسارے کو کم کرنے کے لیے عوام پر بوجھ ڈالنے کی تیاریاں۔ دورے ممبئی کے دوران اکبر الدین اویسی کے گروپ میٹنگز، اتحاد کے ذریعے ملی مسائل کی یکسوئی کا مشورہ۔ ترقیاتی کاموں کے لیے ہر اسمبلی کو 1.5 کروڑ کا بجٹ مختص کیے جانے کے باوجود کوئی پیش رفت نہیں۔ اور سردی میں کمی کے باوجود سوائن فلو کا خطرہ برقرار، اتوار کو ایک اور موت۔ اس کے ساتھ ہی 4 TV خبرنامہ یہیں ختم ہوا۔ اللہ حافظ۔